सवाल जो है ये हमारे मसीहियों का भी है और हमारे मुसलमान भाइयों का भी ये सवाल है। नाज़रीन, ये सवाल मसीहियों का भी है और क्या खुदावंद यसू अल मसीह की पैरवी या ताजीम जो है वो खुदा के बराबर होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। तो हुक्म है, वहां पर जो हुक्म आपको मिलेगा वो ये है कि तुम मेरे हजूर गैर मबूदों को ना मानना। हुक्म दिया कि मेरे सिवा तुम लोगों ने किसी की पैरवी नहीं करनी, किसी को मबूद नहीं मानना। शिमा इसराइल एदनाई एलोहीनो एदनाई अखाद। उनकी बेटा 12 साल का हो जाता तो वो उसको कहते हैं कि ये जो बेटा है ये बर मिस्मा है। इसका मतलब ये है कि ये शरीयत का बेटा है। जितने भी नबी आए, जितने भी पैगंबर आए, जितने भी लोग आए, उन्होंने यही तालीम दी कि आप लोगों ने खुदामंद खुदा को एक खुदा को मानना है और मूसा की शरीयत के ऊपर अमल करना है। और जैसे ही अब खुदावंद यसू अल मसीह आया, अब यसू मसीह जैसे ही आया तो वहां पर आकर खुदावंद यसू मसीह ने सारी बात जो थी ना वो उल्ट कर दी। अब देखिए कि जैसे खुदावंद यसू मसीह आए तो उन्होंने कहा कि जिस तरह तुमने खुदा की ताजीम करनी है इस तरह आप लोगों ने मेरी भी ताजीम जो है वो करनी है। हालांकि जिनको ये बात बोली जा रही थी, जिनको बात ये फरमाई जा रही थी, वो यहूदी लोग थे, वो मुवाहिद थे। उन्होंने ये कलमा जो था वो सीखा हुआ था कि तुमने एक खुदा की परस्तिश करनी है और किसी को खुदा नहीं मानना। लेकिन खुदावंद यसू मसीह जब इस सरजमीन के ऊपर आए तो उन्होंने ये बात फरमाई और कही कि तुमने मेरी पैरवी करनी है। किसी नबी को जरूरत नहीं हुई कि वो अपने अल्फाज इस तरह मुंह से निकाल सके। खुदावंद यसू अल मसीह का कादर जलाली अजली अब्दी नाम में आप सबों की सलामती हो। जैसा कि नाज़रीन आप सब लोग जानते हैं कि मैंने इस चैनल को इसलिए बनाया है कि मैं बाइबल मुकद्दस के हक़ाइक़ जो है वो आपके सामने रख सकूं और मैं चाहूंगा कि जितने मुझे लोग वॉच करते हैं, जितने लोग देखते हैं, आप लोगों का भी ये फर्ज होता है कि आप लोग लाइक करें, कमेंट करें और दूसरों के साथ वीडियो को शेयर करें, क्योंकि उतने ही आप भी हिस्सेदार होते हैं जितना कि मैं हिस्सेदार होता हूं बाइबल मुकद्दस को फैलाने में, खुदा का कलाम जो है वो फैलाने में। और ये हमारा दिन रात काम होना चाहिए मसीह के कलाम को जो है वो दुनिया भर में फैलाना। और बात अच्छी लगे कमेंट लाजमी कर दिया करें। और ये सवाल जो है ये हमारे मसीहियों का भी है और हमारे मुसलमान भाइयों का भी ये सवाल है। नाज़रीन, ये सवाल मसीहियों का भी है और क्या खुदावंद यसू अल मसीह की पैरवी या ताजीम जो है वो खुदा के बराबर होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। हम इस सवाल को नाज़रीन जानेंगे बाइबल मुकद्दस में से ही कि बाइबल मुकद्दस इसके बारे में क्या फरमाती है। नाज़रीन 8 से 10 मिनट का मैसेज होगा, लाजमी पूरा देखिएगा और दूसरों को सेंड कीजिएगा, क्योंकि इसके अंदर बहुत ज्यादा जो है वो सवालात भी किए जाते हैं। आपके सवालात हो सकता है कि आपको कोई सवाल हो तो इसमें हल हो जाए। नाज़रीन, अगर आप बाइबल मुकद्दस का मुताला करें, खुरूज की किताब का मुताला करें तो हम जानते हैं कि खुदावंद खुदा ने एलोहीम ने मुकद्दस मूसा को 10 अहकाम जो थे वो दिए और ये खुरूज की किताब और उसके 20वें बाब के अंदर आपको ये मिल जाएंगे। और वहां पर आपको जो हुक्म है, वहां पर जो हुक्म आपको मिलेगा वो ये है कि तुम मेरे हजूर गैर मबूदों को ना मानना। अब देखिए कि तमाम तर लोग इतने मुआहिद थे और खुदा ने भी जो है वो उनको हुक्म दिया कि मेरे सिवा तुम लोगों ने किसी की पैरवी नहीं करनी, किसी को मबूद नहीं मानना, क्योंकि मैं तुम्हारा गैरतमंद खुदा हूं। और इसी को नाज़रीन अगर आप इस्तिस्ना की किताब 6 बाब और उसकी जो आयत नंबर 4 है, अगर आप पहली आयत से लेकर 4 आयत तक का मुताला करें तो खुदावंद एलोहीम ने फरमाया, मुकद्दस मूसा को फरमाया कि आपने क्या करना है कि अपने बच्चों को दिन रात, और मेरे ये अहकाम है, मेरे ये आइन है जो आपने अपने बच्चों को सिखाने हैं। और वो आइन और वो अहकाम क्या है कि सुन इस्राइल, हमारा खुदावंद खुदा एक ही खुदा है। शिमा इसराइल एदनाई एलोहीनो एदनाई अखाद। तो ये हुक्म जो था ये इसराइल के लोग जो थे अपने बच्चों को दिन रात जो थे वो उठते बैठते चलते फिरते ये सिखाते थे। और ये हुक्म जो था ये हुक्म खुदामंदी था
اور یہ حکم جو تھا جب ان کی بیٹا 12 سال کا ہو جاتا تو وہ اس کو کہتے ہیں کہ یہ جو بیٹا ہے یہ بر مسمہ ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ شریعت کا بیٹا ہے۔ اور بیٹی کے لیے جو لقب استعمال کرتے تھے، جو بات یوز کرتے تھے، وہ تھا بت اسما۔ اب بت کا مطلب بیٹی ہوتی ہے اور شریعت ہی ہوتی ہے مسما کا مطلب، اور یہ بیٹی جو ہے یہ شریعت کی بیٹی ہے۔ اب ان کو احکام جو تھے وہ چھوٹے ہوتے ہی سکھائے جاتے تھے، اور اسی لیے مقدس سلیمان فرماتے ہیں کہ تو اپنے بچے کی اس راہ پر تربیت کر جہاں پر وہ چھوٹا ہوتے بھی یا بوڑھا ہوتے بھی جو ہے وہ نہ مڑ سکے۔ اور وہ احکام کیا تھے؟ شریعت خداوندی کے اندر یہ احکام موجود ہے، لکھے ہوئے تھے۔ اور ناظرین اسی لیے آپ دیکھ لیں کہ خداوند یسوع مسیح سے پیچھے جتنے بھی نبی آئے، جتنے بھی پیغمبر آئے، جتنے بھی لوگ آئے، انہوں نے یہی تعلیم دی کہ آپ لوگوں نے خداوند خدا کو ایک خدا کو ماننا ہے اور موسیٰ کی شریعت کے اوپر عمل کرنا ہے۔ اور جیسے ہی اب خداوند یسوع المسیح آیا، اب یسوع مسیح جیسے ہی آیا تو وہاں پر آ کر خداوند یسوع مسیح نے ساری بات جو تھی نا وہ الٹ کر دی۔ اب دیکھیے کہ جیسے خداوند یسوع مسیح آئے تو انہوں نے کہا کہ جس طرح تم نے خدا کی تعظیم کرنی ہے اس طرح آپ لوگوں نے میری بھی تعظیم جو ہے وہ کرنی ہے۔ حالانکہ جن کو یہ بات بولی جا رہی تھی، جن کو بات یہ فرمائی جا رہی تھی، وہ یہودی لوگ تھے، وہ موحد تھے۔ انہوں نے یہ کلمہ جو تھا وہ سیکھا ہوا تھا کہ تم نے ایک خدا کی پرستش کرنی ہے اور کسی کو خدا نہیں ماننا۔ لیکن خداوند یسوع مسیح جب اس سرزمین کے اوپر آئے تو انہوں نے یہ بات فرمائی اور کہی کہ تم نے میری پیروی کرنی ہے۔ کسی نبی کو جرت نہیں ہوئی کہ وہ اپنے الفاظ اس طرح منہ سے نکال سکے، اور یہ واحد ایسا خدا کا رسول ہے، خدا کا کلمہ ہے، خدا کا نبی ہے، خدا کا بیٹا ہے، جس نے سرزمین کے اوپر آ کر فرمایا کہ میں اور باپ ایک ہیں۔ جس طرح باپ مردوں کو زندہ کرتا ہے، میں بھی مردوں کو زندہ کرتا ہوں۔ جس طرح بیٹا جو ہے وہ کوڑیوں کا پاک صاف کرتا ہے، خدا باپ بھی کرتا ہے۔ جس طرح سارا کنٹرول باپ کے ہاتھ میں ہے، اسی طرح سارا کنٹرول باپ نے مجھے دیا ہوا ہے، اور یہ ہے تعظیم۔ اور تعظیم جو ہے اگر آپ یوحنا کی انجیل 8واں باب اور 12ویں آیت کا مطالعہ کریں تو فرمایا کہ دنیا کا نور میں ہوں۔ کسی نبی نے آ کر یہ نہیں کہا کہ میں نور ہوں، جو میری پیروی کرے گا وہ اندھیرے میں نہ چلے گا۔ میری پیروی کرنی ہے، تم اندھیرے میں نہ چلو گے بلکہ وہ زندگی کا نور پائے گا۔ اور اسی لیے یوحنا کی انجیل 17واں باب اور 3 آیت کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ اور ہمیشہ کی زندگی یہ ہے کہ وہ تجھ خدائی واحد کو، برحق کو اور یسوع مسیح کو جانے جس سے تو نے بھیجا۔ اب دیکھیے کہ تعظیم برابر ہے خداوند یسوع مسیح کی، خدا کے برابر ہے۔ اور 5ویں باب کے مطابق یوحنا کی انجیل یہودی لوگ یہ کہتے تھے کہ یہ خدا کے برابر ہے، اپنے آپ کو خدا کے برابر بناتا ہے۔ بیٹا جب بناتا ہے تو اپنے آپ کو خدا کے برابر بناتا ہے۔ اور پھر ناظرین اگر ہم مقدس متی کی انجیل کا مطالعہ کریں تو وہاں پر شریعت خداوندی ہے۔ اب دیکھیے کہ وہاں پر جو بات لکھی ہوئی ہے خداوند یسوع مسیح نے فرمائی ہے کہ میں تم سے یہ کہتا ہوں۔ اب اگر گریک لینگویج کا استعمال کریں تو وہاں پر آپ کو ملے گا کہ میں تم سے کہتا رہتا ہوں، جس طرح میں نے تم سے کہا تھا شریعت کے اندر یا پرانے عہد نامے کے اندر، میں ہی تم کو یہ بات بول رہا ہوں کہ تم نے کیا کرنا ہے، کہ تم نے زنا نہیں کرنا، تم نے خون نہیں کرنا، تم نے یہ نہیں کرنا، وہ نہیں کرنا۔ میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میں تم سے کہتا رہتا ہوں۔ اور اگر آپ انجیلوں کا مطالعہ کریں، انجیلوں کا مطالعہ کریں اور وہاں پر آپ کو یہ بات ساری کی ساری ملے گی کہ میں تم سے یہ کہتا رہتا ہوں، میرے یہ احکام ہے، اگر تم اس کو مانو یا جانو تو جو ہے وہ زندگی پاؤ گے۔ تو خدا یسوع مسیح نے بہت دفعہ کہا جس طرح خدا نے دعویٰ کیا۔ اب دیکھیے کہ ایگو ایمائی، اب دیکھیے کہ جس طرح خدا نے میں ہوں تھا نہیں بلکہ میں ہوں، خدا یسوع مسیح نے لفظ استعمال کیے۔ اب یہ تعظیم جو ہے نا یہ خدا کے برابر ہو جاتی ہے، کیونکہ خدا نے سارا کنٹرول جو ہے وہ بیٹے کو دیا ہوا ہے۔ باپ خود سے جو ہے وہ دعوت نہیں کرتا۔ مقدس یوحنا کی انجیل 5ویں باب کے مطابق پڑھیے گا انجیل مقدس کو، آپ کو سارا جو ہے وہ روزے روشن ہو جائے گا۔
खुल के बातें जो है वो सामने आ जाएंगी। नाज़रीन, मैं यहां पर ये कहना चाहूंगा कि बाइबल मुकद्दस हमारी फरमाती है कि जिस तरह खुदा की ताजीम लाजमी है, इस तरह जो है वो बेटे की भी ताजीम जो है वो लाजमी है, और बिल्कुल लाजमी है। ताजीम करनी चाहिए, पैरवी करनी चाहिए, इबादत करनी चाहिए और इसको मानना चाहिए, क्योंकि खुदावंद यीशु अल मसीह ने फरमाया कि मैं बाप में से निकला और दुनिया में आया हूं। किसी नबी की जरूरत नहीं हुई जो आज तक ये अल्फाज बोल सके कि मैं बाप में से निकला। इसलिए सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह को शर्फ हासिल है, मेरे मसाया को शर्फ हासिल है कि वो जो है बाप में से निकल कर जो दुनिया में आया है, खुदा है, खुदा के बराबर है। आज लोग मुंह उठाकर कह देते हैं कि देखिए कहां खुदाई का दावा किया है, ये और क्या है। खुदा यीशु मसीह बार बार फरमा रहे हैं कि मेरे पीछे चलो, मेरी भेड़ें जो है मेरी आवाज सुनती हैं। अच्छा चरवाहा मैं हूं, अच्छा चरवाहा अपनी भेड़ों के लिए अपनी जान जो है वो देता है। ये खुदावंद यीशु मसीह की ताजीम जो है वो लाजमी है। खुदावंद आपको बरकत दे, ब्लेस करे। मैसेज अच्छा लगे तो कमेंट लाजमी कीजिएगा, दूसरे के साथ शेयर लाजमी कीजिएगा।